किधर चला जाऊं, कभी किधर चला जाऊं, लेकिन मुझे दुनिया की तरफ ध्यान नहीं देना। एक मरतबा एक बाबा के गया, वहाँ मैंने देखा वो खातून आई, उन्होंने कहा जी बाबा कब जाएंगे मुल्तान? उन्होंने कहा कि तुम जब की सीट करा दो। उसने कहा मैं आज शाम की करा देती हूँ। बोला आज तो नहीं, परसों की करा दो। ठीक। अब मैंने बाबा से दोस्ती थी, मैंने बाबा से पूछा कि ये कौन है? कहा ये एयर होस्टेस है PIM, यहाँ आती हैं तो मेरे पास। तो मैंने कहा पैसे कितने? बोला पैसे वैसे क्या ही करा दे। मैंने कहा यार ये तो अच्छा है, ये पैसे ले भी रहे हैं और देखो ये इतनी अकीदतमंद है। और मेरे पास भी लोग आते हैं लेकिन मेरे पास तो कोई 1 रुपया नहीं देता मुझे। अब ऐसा हो गया 22 साल के बाद, ये 20 साल पहले की 18 साल पहले की बात है कि अभी MD आए थे तो टिकट लेकर आए थे। और अभी कल परसों मैंने साथियों से कहा कि ये फैक्स मशीन रखी हुई है, टेलीफोन रखा हुआ है 1 हफ्ते के नोटिस के ऊपर, है वो तस्वुर खाका था ना, उसको वाज़ेह शक्ल में अल्लाह ताला ने पेश कर दिया, जो रूहानी हवालों से था, जो जहन में आता था मुसलसल। 1 हफ्ते के नोटिस पे अमेरिका ज़रा मुश्किल होगा, लंदन ज़रा मुश्किल होगा, बाकी दूसरे मुल्कों की बात करो, कहाँ खालिद बाबा को देखना चाहते हो? खालिद बाबा वहाँ होगा। आज घर वाली कह रही थी कैसी हैरतनाक बात है ना कि आपकी तबीयत आजकल ज़रा ऐसी है, तो पाकिस्तान नहीं आप दुबई चले जाएं 1 हफ्ते के लिए, 15 दिन दुबई हो गया। मैंने कहा दुबई में भी आराम सुकून नहीं मिलेगा। MD मैंने रखा हुआ है फ़ोन नीचे, MD आवाज़ लगा रहे होंगे कि बाबा आप जेलम आ जाएँ, तो गुजरात आ जाएँ, मरी आ जाएँ। तो ये तस्वुरात और खाके थे ना। रात कल ये जो गुज़िश्ता रात गुजरी है, मैं कोई 4:30 बजे का 5 बजे का वक्त होगा, मेरी आँख खुली 1:30 बजे के करीब मैं बिस्तर पे लेट गया था। आप लोग 2:30-3 बजे गए हो ना जो टाइप वाइप कर रहे हैं। 4:30 या 5:30 बजे के करीब आँख खुली, अज़ान से थोड़ी देर पहले। मैं एक बड़े मजमे से खिताब कर रहा था। एक सब्ज़ाज़ार था, पार्क था खूबसूरत, और दूर दूर तक मुझे ना पहाड़ों पर भी सब्ज़ा ही सब्ज़ा दिखाई दे रहा था। ऐसा लग रहा था कि ये बानसेरा है या कश्मीर है या स्कॉटलैंड है या स्विट्ज़रलैंड है, कोई इस तरह की सरजमीन थी, सरसब्ज़ और शादाब, और लोग बैठे हुए थे, औरतें और आदमी। और मैं गुफ्तगू कर रहा था और मुझे पूरी गुफ्तगू याद थी कि पूरी एक एक जुमला मैंने किस तरह से बोला है कि अगर आप अल्लाह की रज़ा के लिए अपने सारे काम अल्लाह को सौंप देते हैं, अल्लाह की रज़ा के लिए काम करते हैं, तो अल्लाह उसका अजर देने वाला है। इसी अल्लाह की रज़ा पर गुफ्तगू हो रही थी। और फिर आखिर में मैंने कहा कि आप में से बहुत सारे लोग होंगे जो ये समझते हैं हम तो निकम्मे हैं, हम तो गुनाहगार हैं। तो अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि जिसने गुनाहों से तौबा कर ली वो ऐसा ही है जैसे उसने कभी गुनाह ही नहीं किए। और अगर फिर कोई सोचता है तो मुझे मेरे इज़्ज़त और जलाल की कसम है, ए गुनाह करने वाले, अगर तेरे गुनाह समंदर के झाग के बराबर भी हो, तू तौबा कर, मैं माफ़ करने वाला हूँ, मैं कबूल करने वाला हूँ तेरी तौबा। तो औरतों का पोर्शन भी था, पार्क था, उसमें बैठे थे सब। औरतों ने चादर डाल रखी थी, कई औरतों ने नकाब लगा रखे थे। बाएं हाथ पे मेरे आदमी थे, दाएं हाथ पे औरतें थी। और पार्क के दूर डमडम जैसी है ना, वो भी दिखाई दे रही थी। यानी बहुत सारे सर बैठे हुए थे सब। मैं भी बैठ के तकरीर कर रहा था और तकरीर के दौरान ही मुझ पर रिक्कत तारी हो गई। मैंने रोना शुरू कर दिया कि अल्लाह ताला तो इतना करीम है, इतना रहीम है। और सारे मजमे में रोना धोना मच गया। फिर मैंने दुआ की कि अल्लाह मुझे माफ़ कर। एक एक लफ्ज़ मुझे याद है कि बिल्कुल वाज़ेह मैं वो तकरीर कर रहा था। और जब 4:30 साढ़े 5 बजे मेरी आँख खुली है तो मेरी आंखों से आंसू भी जाते। ये कैसी बात है कि तसव्वुर में जो आप देख रहे हैं इतना यकीन, ख्वाब में जो देख रहे हैं इतना पूरी यकीन कि आपकी आंख से भी आंसू जा रही है। तो ये यकीन कामिल, मतलब गुफ्तगू करने में खुलूस, उसी बात को ओढ़ना बिछोना बना लिया, लोगों की इस्लाह, और अपने ऊपर उस बात को इतना वारिद कर लिया, इतना उस बात को वो क्या रांझा रांझा कर दी, मैं आपे रांझा हुई। इतना इतना जिक्र इतना तेरा किया हमने, काबिल जिक्र हो गए हम। तो असल में तसव्वुर जो आप, मैं सोचता था मुझे एक आदमी मुतासिर करता है। मैं ना बड़ी गाड़ी वाले से मुतासिर होता हूँ, ना बड़ी दाढ़ी वाले से मुतासिर होता हूँ, ना किसी बॉडी बिल्डर से मुतासिर होता हूँ, ना किसी बदमाश से मुतासिर होता हूँ। मैं एक आदमी का जहन होता है ना किसी कोई यहाँ पे आ जाए वजीर आजम, ना कोई हरी झंडी वाला गाड़ी वाला, मैं एक आदमी से मुतासिर होता हूँ। हर आदमी का अलग अलग मिजाज होता है। मेरा जो स्ट्रक्चर बनाया, जो मुझे जिस सांचे में अल्लाह ने ढाला ना, मैं किससे मुतासिर होता हूँ? साहिब इल्म से मुतासिर होता हूँ।
مجھے پتہ چل جائے نا یہ عالم ہے. عالم کا مطلب یہ نہیں کہ صرف وہ مطلب کوئی مولوی ہو, نہیں, سائنسدان ہو, کوئی دانشور ہو, ادب میں اس کا اعلیٰ مقام, مجھے اندازہ ہو جائے کوئی شاعر ہے بہت بڑا, مجھے اندازہ ہو جائے کہ عالم ہے, علم رکھتا ہے, صاحب علم ہے, عقل و دانش اور دانائی اس کے پاس ہے, میرے دل میں خود بخود اس کا احترام پیدا ہوتا ہے. میں سوچتا تھا کہ میں علم حاصل کروں, مواقع ہی نہیں تھے. میرے ذہن میں خاکہ بنتا تھا کہ جیسے میں پی ایچ ڈی کر لیا, مجھے ڈاکٹر کہہ رہے ہیں لوگ, پی ایچ ڈی ڈاکٹر کہاں, عام آدمی کے تصور کی بات نہیں ہے. میں نے 11 سال کی عمر سے پڑھائی چھوڑ دی, پھر دوبارہ پڑھائی شروع کی. 23 سال کی عمر میں نے میٹرک کا امتحان دیا, پھر میں نے میٹرک پاس کرنے کے بعد انٹر کیا 85 میں, پھر 87 میں نے بی اے کیا, پھر میں نے ایم اے کیا, پھر میں نے ساتھ آخر میں آج میں آپ کے سامنے نا ڈبل ایم اے, ڈی ایچ ایم ایس سی, ٹی پی ٹی سی, فاضل عربی, فاضل اردو, فاضل درس نظامی, فاضل طب جدید اور پی ایچ ڈی کر کے بیٹھا. جو خاکہ تھا نا میرے ذہن میں کہ یہ علم کی بلندیاں پی ایچ ڈی پہ ختم, وہ سب کام ہو گیا. میں کتاب لکھنے والے سے بہت متاثر تھا, 55 کتابیں مختلف موضوعات پہ لکھ دی. میں شارٹ اسٹوری کا آدمی ہوں, کوئی کتاب میں ضخیم نہیں لکھ سکا, لیکن اپنی ساری بات میں تھوڑی سی بات میں کہتا ہوں. اس کو میں بڑھانا چاہوں نا, اسی گفتگو کو, اسی اپنے اس نظریے کو, اس عمل کو جس پر ابھی بات ہو رہی ہے, میں کم از کم 100 صفحات کی کتاب لکھ سکتا ہوں, ادھر ادھر سے میٹر جمع کر کے. واقعات جتنے سارے ہیں, یہ میں نے 3 ہی واقعے لکھے نا, ایک امیر قادری کا, ایک شکیب کا, 2 واقعے, ایک سائیکل والا, ایک ڈاکٹر والا, 4 واقعے میں نے لکھ دیے اس میں. یہ تو واقعوں کی تو ایک لائن لگی ہوئی ہے نا میرے پاس. تو اصل بات تصور کی بھی ہے, یقین کے ساتھ تصور کی ہے. جیسے میں نے کہا گھر کے اندر ایک دن مجھے یقین ہے, پکی بات ہے, میں نے گھر میں کہا اور میں آپ لوگوں سے بھی کہتا ہوں کہ انشاءاللہ 10 سال کے بعد میرے مرنے کے 20 سال کے بعد, آپ 20 سال پتہ نہیں کون زندہ رہتا ہے کون نہیں, لیکن جو بچے ہیں ان کی بات کر رہا ہوں, ورنہ عموماً میرے ساتھی جو میرے ساتھ کے ان کے لیے بات کرتا ہوں. میں نے گھر میں کہا تھا کہ میرے مرنے کے 10 سال اور 20 سال کے بعد بھی, اب میں یہ نہیں کہہ سکتا میرے مرنے کے 100 سال بعد بھی تم کر لینا, میری قبر کھول کے دیکھو گے تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ جیسا میرا جسم تم ابھی دیکھ رہے ہو نا, ویسے ہی میرا قبر میں بھی جسم ہے. میرا یقین کامل ہے کہ مجھے نہیں ذرا برابر بھی یہ شک کہ میرے جسم کو مٹی کھائے گی. مجھے اپنے اللہ پر یقین قابل ہے کہ میں نے کبھی کسی کے ساتھ کسی کا حق نہیں مارا. جہاں تک مجھے یاد ہے, انسان سے غلطی اور بھول چوک ہو جاتی ہے, اللہ معاف کرنے والا. میں خلوص دل سے ساتھیوں کی خدمت کرتا ہوں, تو مجھے یقین ہے کہ میری قبر بھی روشن ہوگی, اس سے خوشبو بھی آئے گی, مہکے گی بھی, اور مرنے کے بعد 10 سال 20 سال کے بعد بھی. میں نے گھر میں بھی اپنے کہا کہ آپ لوگ دیکھو میرے ساتھ ضد بحث کرتے ہو, مجھے تو اتنا یقین کامل ہے اپنے ان معاملات کے اوپر کہ 10 سال بعد بھی, میرے 20 سال بعد بھی میری قبر کھولو گے, یا کبھی کسی وجہ سے ٹیڑھی میڑھی ہو گئی نا, تو تم دیکھو گے کہ جیسا ابھی ہونا ویسے ہی میں 20 سال کے بعد بھی تمہیں قبر میں دکھائی. میرا یقین کامل ایمان ہے ان سب باتوں پر, آخرت پر, اللہ پر, رسول پر, لوگوں کے ساتھ بھلائی کرنے پر. تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ ذہن کے اندر آدمی کی تصور نہ ہو, یقین نہ ہو, اور پھر وہ چاہے کہ یہ بات ہو جائے؟ پہلے یقین کرنا ہے نا. تو یقین ہی سب کچھ ہوتا ہے, یقین ہی سب کچھ ہوتا ہے. تو اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو جو آپ چاہتے ہیں وہ عطا فرمائے. ترکیب میں نے بتا دی, بعد میں آپ میں سے جو ساتھی چاہے مجھ سے مشورہ کر سکتا ہے, مجھ سے پوچھ سکتا ہے, اس سلسلے میں کوئی ڈائری بنا سکتا ہے اپنی, جس طرح جیسے بھی ہے میں خدمت کے لیے حاضر ہوں. ٹھیک ہے, السلام علیکم.